अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, एक बहुत अहम मुद्दा और ऐसे कह लें कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो अफ़गानिस्तान में हो रही हैं और अमेरिका के इनखला की बातें हो रही हैं। मुआहदा किया गया है, दोहा एग्रीमेंट जो है उसके ऊपर बातचीत हुई, पेशरफ्त हुई और तमाम तर चीज़ें चल रही हैं। लेकिन जब से ट्रंप गए हैं और जो बाइडन आए हैं तो अमेरिका की जानिब से इस तरह के इशारे दिए गए हैं कि वो यहाँ से जाना नहीं चाहते। इसकी क्या वजह हो सकती है, उसके ऊपर आज की वीडियो में बात करेंगे। और इसके अलावा अफ़गान स्टडी ग्रुप की एक रिपोर्ट है, उसके ऊपर बात करेंगे कि उन्होंने इसके अंदर क्या चीज़ें मेंशन की, कौन से ख़तरात के बारे में आगाह किया और अमेरिका के इनखला की वजह से क्या क्या मसले हो सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो कि आज की वीडियो के कह लें कि सेंटर पॉइंट है वो ये है कि क्या अमेरिका भी सोवियत यूनियन वाली गलती करने जा रहा है, क्या ये भी रूस की तरह, सोवियत यूनियन की तरह उन्हीं गलतियों को दोहराते हुए टूटने जा रहा है। तो इसके ऊपर आज की वीडियो में आखिर में बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि 3 फरवरी को 2021 में अफ़गान स्टडी ग्रुप की जानिब से एक रिपोर्ट जारी की गई है। उसमें कहा गया है कि 2500 फौजी जल्द जो निकाले गए, अगर, क्योंकि 2500 के करीब फौजी जो हैं वो रह गए हैं अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिका के, तो अगर इनको जल्दी निकाला गया तो ये बहुत बड़ा डिज़ास्टर होगा। और इसकी रीज़न इसी रिपोर्ट में ये बताई गई है कि अगर आप इनको जल्दी निकाल देते हैं तो वो इंसर्जेंट ग्रुप्स जो कि स्लीपर सेल बन चुके हैं, जो कि थोड़ा सा कमज़ोर हो चुके हैं, तो वो दोबारा से ताकत जो है वो गेन करेंगे और फिर से जो है मुल्क के अंदर जो है वो दोबारा से अफ़गान हुकूमत की बात कर लें या अमेरिका की जो सेटलमेंट्स हैं, तो अमेरिका के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरा हो सकती है। दूसरी रीज़न ये बताएगी, उन्होंने कहा कि अगर आप इस तरह से इमेच्योर किस्म का इनखिला करते हैं तो यहाँ पर जो अफ़गानिस्तान के अंदर है वो ये होगा कि जो दहशतगर्द ग्रुप हैं उनको एक तो ताकत मिलेगी और वो बाद में जाकर अमेरिका के इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ बात कर सकते हैं या ऐसे कहने के इक़दाम कर सकते हैं। अमेरिका जिन चीज़ों के ऊपर उसने एग्रीमेंट किया, दोहा एग्रीमेंट किया अफ़गान तालिबान के साथ, उनके लिए वो उसकी शिकों के ख़िलाफ़ जा सकते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा एहतियात करनी चाहिए, इसके ऊपर थोड़ा सा ऐसे कह लें कि बिल्कुल केयरफुली जो है इन मामलात को लेकर चलना पड़ेगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि असल में दोहा मुआहदा है क्या और उसके अंदर किन चीज़ों के ऊपर एग्री किया गया और बाद में अब किन किन चीज़ों की खिलाफ वर्जी की जा रही है। 2020 में दोहा मुआहदा हुआ, पाकिस्तान ने बहुत किरदार अदा किया और जो इस तमाम तर मामले को समझने वाले हैं और नज़र रखने वाले हैं वो यही कहते हैं कि पाकिस्तान अगर ना होता तो ये मुआहदा तकरीबन नामुमकिन था और इस तरह से मे भी फ्यूचर में जाकर इसके ऊपर पेशरफ्त हो जाती, लेकिन इतनी जल्दी इसके ऊपर पेशरफ्त नहीं हो सकती थी। और वो अमेरिका जो 11-12 साल से, ऐसे कह लें कि एग्जैक्टली अगर बात करें तो 20 साल से यहाँ पर मौजूद है और पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा करता रहा, पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम आयद करता रहा, इंस्पाइट कि पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा नुकसान यहाँ पर उठाया, तो वही अमेरिका पाकिस्तान को अप्रिशिएट करता नजर आया। वही अमेरिका, वही डोनाल्ड ट्रंप है, इमरान खान की तारीफ करते नजर आए। ये सिर्फ गवर्नमेंट स्टेट पॉलिसी नहीं थी। यहाँ पर जब जो बाइडन आए तो जो बाइडन की जानिब से अगरचे उस तरह से पाकिस्तान के बारे में अभी तक बयानात नहीं दिए गए, लेकिन उनके जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है एंथोनी ब्लिंकन, उनकी जानिब से वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से बात की गई तो उन्होंने उस वक्त भी पाकिस्तान के रोल को अप्रिशिएट किया और अमेरिका के अंदर उनकी जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान का रोल बहुत अहमियत का हामिल है, पाकिस्तान के बगैर जो है आप इन चीज़ों को, मामलात को आगे लेकर नहीं चल सकते। बहरहाल 2020 में ये दोहा मुआहदा हुआ तो इसमें पहला तो ये था कि तालिबान ने कहा जी बाकी सारी बातें बाद में, लेकिन यह है कि जो हमारे एरियाज़ हैं या ऐसे कह लें कि अफ़गानिस्तान के अंदर से आपने अपनी फ़ौजें निकालनी हैं, तो अमेरिका की जानिब से कहा गया ठीक है जी, हम अपनी फ़ौजें यहाँ से निकाल लेंगे। तो दूसरा ये था कि अलकायदा का जो अमल दखल है उसको कम किया जाए, मतलब कि अलकायदा जो बहुत ज़्यादा एक्टिव थी या अलकायदा के पीछे ही अमेरिका यहाँ पर अफ़गानिस्तान में आया था, तो उन्होंने कहा कि अलकायदा जो है वो कभी भी यहाँ पर रूल नहीं करेगी, उनका अमल दखल जो है वो बिल्कुल जो है वो ख़त्म किया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा जी अमेरिका और उसके इत्तेहादी जो हैं उनको निशाना नहीं बनाया जाएगा, चाहे वो इधर हैं, चाहे वो नेबरिंग कंट्रीज़ में हैं, चाहे वो यूरोप में है या फिर वेस्ट में जितने भी अलाइज हैं या अमेरिका की जहाँ पर इंटरेस्ट है वहाँ पर उसको डैमेज नहीं करेंगे। अगर ये बात मानेंगे तो हम जो है इसके ऊपर एग्री करने को तैयार हैं। कहने को तो ये बातें हैं, लेकिन यह है कि ज़्यादातर चीज़ें जो है वो अफ़गान तालिबान ने अपनी यहाँ पर मनवाई हैं। अब सूरत हाल ये है
کہ امریکہ کس لیے آیا تھا۔ امریکہ یہاں پر آیا تھا 9/11 کے بعد کہ اس نے کہا یہاں پر دہشت گردی ہو رہی ہے، ہمیں اس سے تھریٹ ہے، امریکہ کو اس سے نقصان ہوا تو ہم یہاں پر آ کر جو دہشت گرد ہیں ان کو ایلیمینیٹ کریں گے اور یہاں پر پیس جو ہے امن قائم کریں گے۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ 20 سال گزر چکے ہیں لیکن مسلسل گورنمنٹ آفیشل جو ہے ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، وہ قتل ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو فوجی افسران ہیں وہ بھی مسلسل افغانستان کے اندر قتل ہو رہے ہیں۔ اور جو ریالٹی ہے، جو فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ 9/11 کے بعد سے طالبان جو ہے وہ کمزور نہیں ہوئے بلکہ مضبوط ہوئے ہیں، آدھے سے زیادہ افغانستان ان کے پاس ہے اور اس وقت وہ ڈکٹیٹنگ پوزیشن میں ہیں۔ تو اور یہاں تک ہے کہ جب امریکہ کی جانب سے تھوڑا ہیلے بہانے بنانے کی کوشش کی گئی تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ ایگریمنٹ کے اوپر نہ چلے تو یہ امریکہ کی سب سے بڑی غلطی ہوگی۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ زمینی حقائق ہیں جو کہ اس وقت یہاں پر موجود ہیں۔ اب غلطی کیا کرنے جا رہا ہے امریکہ جو کہ اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے؟ غلطی یہ ہے کہ یہاں سے وہ وڈرا کرنا چاہتا ہے اور بغیر پلاننگ کے کرنا چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ اچھا جی ٹھیک ہے آپ اپنے معاملات اپنے خود ہی سنبھالیں اور میرا یہاں پر کام مکمل ہو گیا یا میرا یہاں پر انٹرسٹ ہے وہ ختم ہو گیا تو میں یہاں سے نکلنے جا رہا ہوں۔ اس کے بارے میں پاکستان بھی وارن کر چکا ہے اور پاکستان نے کہا ہے، عمران خان اس کے اوپر افغانستان کے اندر جا کر بات کر چکے ہیں اور پاکستان کے اندر بھی کہ آپ نے انخلا کرنا ہے تو اتنی جلدی انخلا نہ کریں، آپ جو نئی گورنمنٹ ہوگی جو آپس میں افغانستان کی جو حکومت ہے اور افغان طالبان کے درمیان جو مذاکرات ہیں اس میں آپ فیسیلیٹیٹ کریں اور یہاں پر ایک ایسا جو کنسنسس بلڈ کر کے جائیں تاکہ آپ جب یہاں سے نکلیں تو دوبارہ سے خانہ جنگی نہ شروع ہو جائے، سول وار جو ہے وہ دوبارہ سے شروع نہ ہو جائے۔ تو اس کے اوپر عمران خان بھی بات کر چکے ہیں۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ 1989 میں جب سوویت یونین یہاں سے نکلا افغانستان سے تو انہوں نے غلطی سب سے بڑی یہی کی تھی کہ وہ ایک دم سے نکلے اور اس کے پیچھے ریزن جو ہے وہ کوئی بھی رہی ہو لیکن ایک دم سے وہ نکلے اور انہوں نے کہا کہ ہم یہاں سے نکلیں گے، اپنے معاملات یہ خود ہی سنبھال لیں گے، لیکن ہوا اس کے بالکل برعکس۔ اور جتنے بھی گروپ تھے جو کمزور گروپ تھے انہوں نے طاقت پکڑی اور ایک دوسرے کے خلاف شروع ہو گئے اور ایک نئی خانہ جنگی میں افغانستان چلا گیا اور اس کے بعد بھی ابھی تک جو ہے وہ معاملات ٹھیک نہیں ہو سکے ہیں۔ لیکن جو ایکسپرٹ ہیں وہ یہاں پر ایک اور چیز بھی کہتے ہیں، تھوڑا سا اس کو کنٹراسٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی وہ کہتے ہیں جی افغانستان کے اندر جب سوویت یونین تھا تب معاملات اور تھے، افغان طالبان کی جو انٹینسٹی تھی یا کہہ لیں کہ افغان مجاہدین کی جو انٹینسٹی تھی اس وقت وہ بہت زیادہ تھی اور اس میں انہوں نے کوئی مہلت نہیں دی۔ دوسرا یہ ہے کہ امریکہ کی وہاں پر سپورٹ تھی اس وقت، پاکستان بڑے لیول کے اوپر انہی مجاہدین کو سپورٹ کر رہا تھا۔ تو بہت سارے فیکٹرز تھے جو افغان جنگ کے دوران یا مجاہدین کے حق میں تھے اور سوویت یونین کے اس وقت خلاف تھے۔ انہوں نے کہا لیکن امریکہ کا معاملہ تھوڑا سا مختلف ہے، ایک تو انٹینسٹی بہت کم ہے اس وقت، زیادہ تر فوکس افغان طالبان کا جو ہے وہ ہے وہاں پر جو افغان گورنمنٹ ہے اس کے خلاف، امریکہ کے خلاف اس طرح نہیں ہے جب سے یہ امن معاہدہ جو ہے یہ کیا گیا ہے۔ لیکن ساتھ میں انہوں نے کہا کہ ایک اور چیز ہے جو کہ یہاں پر اس کو مختلف بناتی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کی جو کافی لمبے عرصے سے اس کو اتنا ڈریگ کیا جا چکا ہے، تقریباً 20 سال ہو چکے ہیں، تو چیزیں بہت مختلف ہیں، وہ معاملات بھی کافی آگے نکل گئے اور انٹینسٹی کافی زیادہ کم ہوگی اور تو اس سے جو ہے وہ کافی چیزیں جو ہیں ان میں فرق پڑتا ہے۔ لیکن بہرحال اس کو کنکلوڈ میں اس طرح کروں گا کہ یہ تمام تر چیزیں موجود ہیں لیکن اگر ابرپٹ قسم کا انخلا کیا گیا تو امریکہ کے لیے نقصان دہ ہوگا اور امریکہ کا جو ایک کلیم تھا یا جس چیز کے لیے اس نے افغانستان کے اوپر حملہ کیا تھا وہ جواز امریکہ کے پاس نہیں رہے گا اور اس کا نقصان پاکستان کو بہت زیادہ ہوگا جو کہ بڑا ڈیسپریٹلی چاہ رہا ہے کہ افغانستان کے اندر امن ہو تاکہ جو اکنامک لیول کے اوپر انگیجمنٹ ہے، آذربائیجان کی بات کریں، ایران کی بات کریں یا یورپ کی بات کریں، ایون کہ رشیا کے ساتھ جو انگیجمنٹ ہے وہ اس کے اوپر کہہ لیں کہ اس کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے یا وہ پینڈنگ پہ جا سکتی ہے اگر افغانستان کے اندر جو ہے وہ اس طرح امن قائم نہ کیا گیا۔ تو بہرحال یہ چیزیں ہیں جو بائیڈن کی جانب سے اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ انخلا کرتے ہیں، اچھے طریقے سے کرتے ہیں یا پھر وہ ایک ابرپٹ قسم کا انخلا کرتے ہیں اور اسی طرح کی غلطی کو دہرانے کی کوشش کرتے ہیں جس طرح سوویت یونین کی جانب سے دہرایا گیا تھا۔ لیکن یہ وقت بتائے گا اور اس کے بارے میں ہم آپ کو انشاءاللہ آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔